Please subscribe and like, share, and to your comment. St. Elizabeth Parish official YouTube channel. May God bless your life with love and joy and peaceful your family also greatly blessed. In Jesus' name, Amen. Sum Amin. آئے عزیزو اس عبادت کے آغاز میں اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کریں تاکہ لائق اور واجب طور پر پاک رسمیں ادا کر سکیں۔ میں قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں اپنے ارادوں، باتوں اور کاموں اس غفلت سے بے شمار گناہ کیے ہیں، اس لیے مقدسہ مریم ہمیشہ کمائی سب فرشتوں مقدس اور آپ سب سے التماس کرتا ہوں کہ خدا ہمارے خدا سے میرے لیے دعا کرے۔ قادر مطلق خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔ آمین۔
ऐ असली खुदा, तूने इंसानी सीरत का वकार किस कदर अजीब तौर पर बनाया, बल्कि इसकी निस्बत और भी ज्यादा हैरत अंगेज तरीके से बहाल कर दिया। बख्श दे कि हम तेरे भेजे हुए मुनज्जी की इलाही जात में शरीक हों, जो हमारी इंसानी जात को अपनाने से ना शर्माया और जो तेरे साथ रूह कुदुस की वहादानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। हमारे लिए आज की पहली तिलावत इशाया नबी का सहीफा। खुदावंद फरमाता है, पहाड़ों पर उस मुबश्शिर के कदम क्या ही खुशनुमा है जो सलामती की बशारत देता है, यानी उसके जो खैरियत की खुशखबरी देता और निजात की बातें सुनाता है, और जो सहून से कहता है कि तेरा खुदा मुसल्लत होगा। तेरे पहरेदारों की आवाज है, वो अपनी आवाज बुलंद करते और मिलकर ललकारते हैं, क्योंकि जब खुदावंद सहून में वापस आएगा तो वो अपनी आंखों से ये देखेंगे, ऐ यरूशलेम के वीरानों, आवाज उठाओ और मिलकर ललकारो, क्योंकि खुदावंद अपनी उम्मत को तसल्ली देगा और यरूशलेम को छुड़ाएगा। खुदावंद अपना मुकद्दस बाजू तमाम कौमों की आंखों के सामने जाहिर करेगा और जमीन की तमाम इतराफ हमारे खुदा की नजात देखेंगे। पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो।
सबके लिए आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का खत इब्रानियों के नाम पहला बाब पहली 6 आयत। अगले जमाने में खुदा ने आबाओ अजदाद से वक्त ब वक्त और तरह अंबिया की मार्फत कलाम करके इन अयाम के आखिर में हम ही से बेटे की मार्फत कलाम किया, जिसे उसने तमाम चीजों का वारिस ठहराया और जिसके वसीले से उसने आलम को खलक किया। ये उसके जलाल का करतौब और उसकी माहियत का ऐन नक्श होकर अपनी कुदरत के कलाम से सब कुछ संभालता है। ये गुनाहों की तदहीक करके आलमे बाला पर हशमत की दहनी तरफ जा बैठा और फरिश्तों से उसी कदर अफजल ठहरा जिस कदर उसने उनकी निस्बत अफजल नाम मिरास में पाया, क्योंकि फरिश्तों में से उसने कब किसी से कहा कि तू मेरा बेटा है, आज ही तू मुझसे पैदा हुआ, और फिर ये कि मैं उसका बाप हूँगा और वो मेरा बेटा होगा। और फिर जब पहलोठे को दुनिया में दाखिल करता है तो कहता है कि खुदा के तमाम फरिश्ते उसे सजदा करेंगे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे आज इंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक इब्तिदा में कलमा था और कलमा खुदा के साथ था और कलमा खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था, इसी से सब कुछ पैदा हुआ। एक भी चीज जो पैदा हुई उसके बगैर पैदा ना हुई। उसी में जिंदगी थी और जिंदगी इंसानों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी यहाँ मौजूद हुआ खुदा की तरफ से मुरसल, जिसका नाम यूहन्ना था। ये शहादत के लिए आया कि नूर की शहादत है, ताकि सब उसके वसीले से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, लेकिन नूर की गवाही देने के लिए आया था। हकीकी नूर वो था जो हर इंसान को मुनव्वर करता है। जो दुनिया में आता है वो दुनिया में था और दुनिया उसी से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने मुल्क में आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें इक़्तिदार बख्शा कि खुदा के फर्जंद बने, यानी उन्हें
जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं, वो खून से नहीं, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना आदमी के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए और कलमा मुतजस्सिद हुआ और हमें सकूनत पर पसीब हुआ और हमने उसका जलाल देखा, बाप के वहीद का जलाल, फज़ल और सच्चाई से मामूल। यूहन्ना उसकी बाबत शहादत देता है और पुकार कर कहता है, ये वही था जिसके हक में मैंने कहा कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा, क्योंकि वो मुझसे पहले था। उसकी मामूली में से हम सब ने पाया, यानी फज़ल पर फज़ल, क्योंकि शरीयत मूसा की मार्फत दी गई, मगर फज़ल और सच्चाई यसू मसीह से पहुंची। खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, खुदा मौजूद वहीद जो बाप की गोद में है, उसी ने उसे मुकशफ किया। इंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब की खताएं माफ की जाएं। यसू मसीह के जन्मदिन की ईद मनाती है और इस ईद को मनाने के लिए हमने 4 इतवार लगातार तैयारी की। यसू मसीह के मुख्तलिफ वाक़यात, यसू मसीह से मुंसलिक मुख्तलिफ तालीमात और कलीसिया की दीगर दुआएं हम सबको मौका फराहम करती रही इन 4 गुज़श्ता इतवारों में कि हम यसू मसीह के इस भेद को, कि कलमा मुतजस्सिद हुआ और हमारे दरमियान रहा या हमारे दरमियान सकूनत पजीर हुआ, इस भेद को समझ सकें। पहली बात, इस भेद को समझने से पहले इस बात को समझने की जरूरत है कि हम आज ईद मना रहे हैं, तो ये ईद किस चीज की ईद है, क्या है खास जो हम आज नए कपड़े पहनकर और शायद कुछ बिना नाश्ते के और कुछ अच्छा वाला नाश्ता और कुछ जाके अच्छे वाला नाश्ता करेंगे। तो आज कुछ खास है। अगर आज की ईद बाकी दिनों से मुख्तलिफ है तो क्यों है? आज के दिन को बड़ा दिन भी कहते हैं ना, बड़ा दिन, बड़ा क्यों है? तो ईद को समझना है पहले कि ईद है तो किस चीज की ईद है और क्यों ईद है, क्या समझते हैं क्यों ईद है? यसू की पैदाइश इसलिए ईद है, एक वजह। दूसरी वजह कि क्यों ईद है, कलमा मुतजस्सिद हुआ, ये ईद है। और हमारा निजात दहिंदा इंसान बन गया। और क्यों ईद है? दुनिया में आया, खुदावन ने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। हाले भी वो गल जी मैं चाहना हाले तक नहीं पहुंचे, इतो शुरू करो, इतो यहां से इस माशरे से कि ईद क्यों है, यहां से उधर वाली बातें उस बात में उधर जाएंगे। पहले जमीन और माशरा, खानदान, यहां पे क्यों ईद है? सारे ने नवे कपड़े पहने, मैं भी पहने, हाँ सारे ईद से तैयार हो दे रहे, तो मेरी भी फिर ईद ही है, मैं भी नए कपड़े लगाऊंगा, बकरा खाना खाऊंगा। ऐसे ही है, कभी कभी ऐसे होता है कि सारे कर रहे हैं तो मैं भी करूं, जिसको शामिल बाजा कहते हैं। शामिल बाजे का पता है? सारे गांडे ने 3-4 अशखास स्क्वायर होते हैं, जैसे से जो अपना मुंह हिला रहे होते हैं, तो दूर से ऐसे लगता है कि वो बहुत जोर से गा रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ वहां पर मुंह हिला रहे होते हैं। अगर ये ईद है और खास ईद है जिसकी तैयारी 4 इतवार हमने की, मुख्तलिफ तलाकों के साथ, कलीसिया की दुआओं के साथ, मुख्तलिफ कामों के साथ, अगर हमने 4 हफ्ते तैयारी करने के बाद इस ईद को मनाना है, तो इस ईद को सिर्फ ये कि यीशु पैदा हो गया, निजात दहिंदा बनकर आ गया, या सब ने नए कपड़े पहनने तो मैं भी नए कपड़े पहनूंगा, सब ने अच्छा खाना खाना है तो मैंने भी अच्छा खाना खाना है, या सब बोल रहे ईद है तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ईद है, या मैं इनफरादी तौर पर और खानदानी तौर पर देखता हूं कि ये ईद है, ये बड़ा दिन है, तो क्यों है? क्योंकि जब हम इसको बाइबल मुकद्दस की रूह से, बाइबल मुकद्दस की रोशनी में, लोगों की, कौमों की सकाफत की रोशनी में देखते हैं, तो आज के दिन को बड़ा दिन क्यों कहा जाता है? यीशु पैदा होता है इस वजह से, साइंटिफिकली जवाब मैं चले आपकी मदद भी कर देता हूं। आज के दिन को बड़ा दिन क्यों कहा जाता है? आज के दिन क्यों बड़ा दिन? शाबाश, बड़ा दिन क्यों? यीशु की पैदाइश को साइड में, इसके अलावा बस पता ही नहीं।
फारिग कर। कहा कि किस वजह से बढ़ा देना है? ईमान की मजबूती। बड़ा हो जाता है, ये है जवाब। आज से जो दिन है, सूरज का जो टाइम है वो बढ़ जाता है, इस वजह से बड़ा दिन कहा जाता है। आसान सी बात है, लेकिन असी कि जरूरी नहीं समझते असी यीशु मसीह ने ही वजह दो या यीशु मसीह की पैदाइश की, सारा कुछ यीशु मसीह ने होते हैं। हालांकि अगर ये सकाफतों और कौमों की बातों को देखें तो हम जिस ईमान को मनाते हैं, जिस रवायतों को लेकर चलते हैं, उसकी बुनियादें दूसरी सकाफतों, दूसरी कौमों के साथ है। रोमी लोग सूरज के देवता को मानते थे कि सूरज उनके लिए खुदा था, और आज से सूरज अपना वक्त जो है वो बढ़ा देता है कि वो दुनिया पर उसकी रोशनी जो है वो ज्यादा वक्त तक रहती है। इसलिए आज के दिन को सोलिस जोर्नी कहा जाता था, सूरज का दिन कहा जाता था, बड़ा दिन कहा जाता था, क्योंकि दुनिया जो है वो सूरज की रोशनी से ज्यादा वक्त के लिए मुनव्वर हो रही है। और कलीसिया ने इस नूर को सूरज से मुंसलिक नहीं किया, क्योंकि सूरज को तख्लीक करने वाला कलमा खुद है जो इंसान बनकर इंसानों के दरमियान आया। वो इस नूर को जो इलाही और असली नूर है उससे मुंसलिक करती है। ये कलीसिया, ये मज़ाहिब की आदत है कि अगर मैंने मेरे मजहब को, मेरे अकीदे को, मेरे ईमान को बड़ा दिखाना है तो मैंने दूसरे अकायद और दूसरे मज़ाहिब को कहना है कि ये कम करें। बाइबल मुकद्दस पुराना अहदनामा जब भी हैकल के ऊपर हमला होता था तो लोग क्या चोरी करते थे? सबसे पहले दूसरी कौमें। मैं बता चुका हूं, मैंने लगा मैं हर बार ही, शायद पहली बार ही आया। क्या चोरी करते थे हैकल में जब भी हमला हुआ? शाबाश। सबसे पाक चीज क्या है हैकल में उनके पास? पाक संदूक। पाक संदूक को पामाल किया गया, पाक संदूक को उठाकर ले गए कि उनकी जो पाक तरीन चीज है, पाक तरीन चीज जो है आप उसको ले जाते हैं ताकि उस कौम को, उस मजहब के लोगों को पता चले कि तुम्हारी पाक तरीन चीज ले जा चुके हैं, इसलिए अब तुम्हारे पास तुम्हारा खुदा नहीं है, तुम्हारे पास तुम्हारी ताकत नहीं है। सूरज उनके लिए खुदा है, नूर दे रहा है। यहाँ पर यीशु मसीह जो असली नूर है उसे उस नूर के साथ जोड़कर, उसे उसकी हकीकत, जो नूर की थोड़ी हकीकत जो सूरज तक महदूद है, उस सूरज से आगे जाकर इलाही नूर और असली नूर की हकीकत को लोगों पर जाहिर किया गया। मुकद्दस पौलुस रसूल बहुत सी कलीसियाओं में जब जाते थे तो वहां पे बहुत से खुदाओं को उनकी इबादत करते हुए यीशु मुकद्दस पौलुस रसूल देखते थे, और वहां पर एक ऐसा खुदा था जिसका कोई नाम नहीं था। मुकद्दस पौलुस रसूल अगर ये कहता है यीशु खुदा है, चलो उसको मरना शुरू हो जाओ तो लोग पीछे नहीं जाते उसके। लेकिन उनकी सकाफत, उनकी जुबान, उनकी अक्ल और उनकी जमानत जहां तक है वहां से शुरू किया जाता है कि अगर तुम सूरज को खुदा मानते हो तो ये उससे बड़ा असली नूर है, ये उससे बड़ा असली नूर है। मैं उस खुदा का दर्श दे रहा हूं जिसका ये यहाँ पर तुमने गिरजा इबादत खाना तो बनाया, लेकिन तुम्हें पता नहीं है कि इसका नाम क्या है। मैं इस खुदा के मुतल्लिक तुम्हें बताने के लिए, और लोगों ने आकर उसके मुतल्लिक सुनना शुरू कर दिया, क्योंकि उस खुदा के मुतल्लिक लोगों को पता नहीं था। और उन वक्तों में, उससे पहले के वक्तों में जो तमाम की तमाम चीजें तख्लीक की गई, जो तमाम की तमाम चीजें तख्लीक की गई, उनके मुतल्लिक बहुत सी सोचें, बहुत सी बातें लोगों में मौजूद थी कि तमाम चीजें पानी से बनी है। क्यों बनी है पानी से? ये 4 एलिमेंट्स का पता है, 4 अनासिर का पता है आपको? पर 4 अनासिर हैं जिनके मुतल्लिक कहा जाता है कि जिनसे तमाम कायनात की चीजों को तख्लीक किया गया है। इन तमाम चीजों से दुनिया की जो तख्लीक है वो हुई है। पानी, हवा, मिट्टी और आग। इन 4 चीजों के मुतल्लिक कहा जाता है ये वो हैं जो मुखालिक है, तमाम चीजों को खल्क करने वाले। और इसी के साथ आगे ये सोच जब लोगों को बता दी गई, उसके बाद एक दूसरी सोच का शख्स आया कि हाँ ये चारों चीजें हैं, यही तख्लीक करती हैं, लेकिन इन चारों चीजों के अंदर एक रवाबत, एक असूल है जो जिसके वसीला से सब कुछ तख्लीक किया जाता है। तमाम चीजें एक रिदम, एक असूल से चलती है। बच्चा जैसे जैसे बड़ा होगा वो जवान और बुढ़ा होगा, बुढ़ा कभी बच्चा नहीं होगा। एक रिदम है जो हमेशा ऐसे ही चलेगा,
ایسے ہی ہوتا ہے. بچہ بزرگ ہوتا ہے یا بزرگ چھوٹا؟ ردم کیا نظر آتا ہے؟ بچہ بزرگ ہوتا ہے کہ ردم ہے. اور ان 4 ایلیمنٹس کے متعلق اگلی سوچ جو دی گئی وہ یہ دی گئی کہ ایک اصول ہے, ایک ضوابط ہے, ایک عمل ہے, ایک لا ہے جس کے مطابق تمام چیزیں تخلیق کی گئی, اور وہ ہے جس کے وسیلہ سے سب کچھ تخلیق کیا گیا. اس کے بعد ایک اور شخص آیا. اس شخص نے کہا یہ جو تبدیلی ہے, تبدیلی یہ کانسٹنٹ ہے, یہ ہمیشہ ہوتی رہتی ہے. اس لیے تبدیلی جو ہے وہ تخلیق ہے. اب تک خدا کے متعلق بات چیت جو ہے لوگوں کے ذہنوں میں خدا کا تصور, اس کی حقیقت پہنچے نہیں ہے, وہاں تک ادھر تک نہیں پہنچے. جس طرح سے آج کی انجیل مقدس میں ہم نے یسوع مسیح کی پیدائش کا کوئی ذکر نہیں سنا. کیا سنا ہے؟ آج کے انجیل میں کوئی چرنی کا ذکر ہے, کوئی مقدسہ مریم کا ذکر ہے, کوئی یوسف کا ذکر ہے, کوئی فرشتوں کا ذکر ہے, کوئی گدریوں کا ذکر ہے. آج نہیں ہے. آج اس سے آگے کی سوچ, اگلے کے زمانے, آج سے بھی 200 سال آگے اور 1000 سال آگے بھی یہ انجیل جو ہے وہ ویلڈ ہے. یہ انجیل جو ہے وہ سمجھی جائے گی. یہ ان وقتوں کے لیے بھی لکھی گئی ہے. ابتدا میں کلمہ تھا. میں اس کی پیدائش سے نہیں, اس کے ازل سے ہونے کو, اس کے نور ہونے کو, یہ جو ہم بڑے دن کو جو شروع میں آپ کو بات کی کہ بڑا دن مناتے ہیں, اس بات کو ظاہر کرنے کے لیے یوحنا کی انجیل کو چنا جاتا ہے کہ اس کے اندر صرف یسوع کی پیدائش, زمینی پیدائش کی بات نہیں ہے, اس کے ازل سے ہونے کو ظاہر کیا گیا, اس کے ازل سے ہونے کی حقیقت کو سب پر بیان کیا گیا. ہم شاید جو چرنی میں یسوع کو بچہ یسوع کی صورت میں دیکھتے ہیں, یہ اس سے بڑی حقیقت جو سورج کو سولس جورنی یا سن ڈے, یہ جو اتوار کا دن ہے, سن ڈے, یہ پہلا دن جو ہے یہودیوں کے لیے اور رومیوں کے لیے یہ ان کے دیوتا کا دن تھا, ان کے خدا کا دن تھا کہ سن اینڈ ڈے. ابھی اگر تمام کے تمام ہفتوں کے دنوں کے نام آپ دیکھیں گے تو ان کے اندر ان کے خداؤں کے نام ملیں گے آپ کو. مہینوں کے ناموں کے اندر بھی ان کے خداؤں کے نام ملیں گے. رومی جو لوگ تھے انہوں نے اپنے خداؤں کے نام پر یہ مہینے, ہفتے اور یہ ہفتے کے دن جو ہیں وہ رکھے ہوئے تھے. ان تمام کو نئی حقیقت سے آگاہ کرنے کے لیے, ان تمام کو ان کی حکمت سے بڑی حکمت بتانے کے لیے ایک نئے طریقے کے ساتھ تعلیم بانٹی جاتی ہے کہ وہ ٹھیک ہے تم سولس جورنی سورج کا دن مناتے ہو, ہاں سورج روشنی دیتا ہے, لیکن میں تمہیں اس کا پرچار دیتا ہوں. سورج دن میں ہوتا ہے, رات میں اندھیرا ہو جاتا ہے. یہ وہ ہے جو رات میں بھی روشنی کرے گا, یہ وہ ہے جو قوموں کو منور کرے گا اور ان کی تاریکی کو دور کرے گا. ایک حقیقت سے بڑی حقیقت تک پہنچانے کا جو سفر ہے, یہ عید اس کی عید ہے. یہ نہیں کہ ہر سال یسوع کی پیدائش چلتی ہوئے کی تسینہ کی چاہیاں گلم ہو گئی, نہ کپڑے پہنے, نئے سال اس یسوع مسیح کی پیدائش کو, اس کرسمس کے دن کو ایک نئے زاویے, ایک نئی حقیقت, اور وہ حقیقت جو اب تک یہاں پہ اس سے تھوڑا سا بڑھ کر آگے بڑھ کر دیکھیں کہ خدا مجھ سے اس عید کے موقع پر کیا چاہتا ہے. اور جب ہم آج اس عید کو مناتے ہیں اور عید کی روحانیت کو دیکھتے ہیں کہ یہ ایمان کی بڑھوتی, حقیقت کو اور واضح طور پر بیان کرنے کی عید ہے, تو میں اس عید کی حقیقت کو, اس عید کے بھید کو, اس عید میں جو ایمان کا اقرار کیا گیا ہے اسے کس طرح سے دیکھتا ہوں, جانتا ہوں, سمجھتا ہوں اور قبول کرتا ہوں. کیونکہ یوحنا رسول جب اپنی انجیل کا آغاز کرتا ہے واضح طور پر کہتا ہے کہ ابتدا میں کلمہ تھا اور کلمہ نے سب کچھ تخلیق کیا. اناف کے یہ ہے وہ شخص جو تبدیلی کے بعد ایک نیا شخص آتا ہے اور وہ ایک سوچ دیتا ہے. وہ یونانی زبان کا ایک لفظ استعمال کرتا ہے, آرکے. آرکے کا مطلب ہے آغاز, آرکے کا مطلب ہے آغاز, اور عبرانی زبان میں جو تکوین کی کتاب ابتدا ہمیں ملتا ہے. یوحنا کی انجیل کے اندر ابتدا میں کلمہ تھا, تکوین کی کتاب ابتدا میں خدا نے زمین اور آسمان کو بنایا. برشید برا الوہیم اور این آرکے ایونگلیون کرسٹو. زبان چینج. ان دو مختلف زبانوں میں ایک ہی بات کو, ان دو مختلف زبانوں میں ایک ہی بات کو, ایک ہی حقیقت کو ظاہر کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ ایک وہ ہے جو ابتدا ہے, نہ وہ اصول ہے, نہ وہ لا ہے, نہ وہ آگ ہے,
نہ وہ مٹی ہے، نہ وہ ہوا ہے، نہ وہ تبدیلی ہے، بلکہ وہ ابتدا ہے۔ ابتدا خود اس کا ایک شناخت ہے، اس کی ایک خوبی ہے۔ اس لیے یوحنا رسول جو اپنی انجیل اور آج کے اس کرسمس کے موقع پر اپنی انجیل کو پیش کرتا ہے تو اس کے اندر یسوع مسیح کی پیدائش کی، اس کی ابدیت کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ وہ ہے جو ابتدا ہے، جس سے سب کچھ تخلیق ہوا۔ اور تخلیق کرنے کے اگر عمل کو دیکھیں، سمجھنے کی کوشش کریں تو تکوین کے اندر یہ بات میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکا ہوں، تکوین میں خدا جب تخلیق کرتا ہے تو تخلیق کیسے کرتا ہے؟ کیونکہ تکوین میں ہم دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ خدا باپ تمام چیزوں کو تخلیق کر رہا ہے۔ یوحنا رسول اپنی انجیل میں لکھتا ہے کہ ابتدا میں کلمہ تھا اور کلمہ نے سب کچھ تخلیق کیا۔ دو مشکل باتیں، مختلف باتیں یا ایک ہی ہے؟ وہاں پر خدا تخلیق کر رہا ہے، یہاں پر کلمہ تخلیق کر رہا ہے۔ ایک ہی بات ہے، ایک ہی بات ہے، خدا اور کلمہ ایک ہی بات ہے۔ اس کو سمجھنے کی تھوڑی سی ضرورت ہے کہ تخلیق کرتے ہوئے خدا کون سا ورب، کون سا کام کر رہا ہے؟ کون سا کام کر رہا ہے؟ تخلیق بنا رہا ہے، ڈھا رہا ہے، توڑ رہا ہے، جوڑ رہا ہے، کون سا کام کر رہا ہے؟ تخلیق کرتے ہوئے تمام چیزوں کو تخلیق کرنے کے لیے جو کام ہے، جو ورب ہے، جو فعل ہے، وہ کون سا ہے؟ شاباش، بنانے کا۔ تخلیق کرنے کے لیے خدا کون سا ورب، کون سا فعل کرتا ہے؟ آسمان اور زمین، تو یہ خدا کیا کر رہا ہے؟ منہ سے بولنا، کام جو فعل ہے وہ ہے بولنا۔ کلمہ جو ہے وہ خدا اپنے منہ سے نکالتا ہے، اور جیسے ہی کلمہ اس کے منہ سے نکلتا ہے، اس کلمہ ساری چیزوں کو تخلیق کر رہا ہے۔ خدا کوئی چیز کو نہ بنا رہا ہے، نہ توڑ رہا ہے، نہ جوڑ رہا ہے، صرف اور صرف وہ کلمہ اپنے منہ سے بولتا ہے، اور کلمہ تمام کی تمام چیزوں کو وجودیت عطا کر رہا ہے، تخلیق کر رہا ہے۔ اور اسی کلمہ کی اس وجودیت کو، اس ابدیت کو جانتے ہوئے یوحنا رسول جب اپنی انجیل کا آغاز کرتا ہے تو پھر وہ آ کے اس اصول، اس بات کو یاد کرتا ہے کہ آگ، ہوا، پانی، تبدیلی یہ کوئی چیزیں نہیں ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح ہے جو ابتدا ہے، جو خدا کے منہ سے نکلا اور تمام چیزوں کو تخلیق کرتا ہے، اور تخلیق کرنے کے بعد میں روشنی عطا کرتا ہے۔ لیکن روشنی عطا کرنے کے بعد پھر جن کے لیے عطا کرتا ہے ان کی بات آتی ہے کہ انسانوں کو روشنی عطا کی گئی، لیکن لوگوں نے اسے قبول نہ کیا، اس روشنی کو قبول نہ کیا۔ کون سی روشنی؟ مشکل سوال۔ کون سی روشنی ہے جسے لوگوں نے قبول نہیں کیا یسوع کے وقتوں میں یا آج کے وقتوں میں بھی؟ کون سی روشنی ہے؟ ہاں، سچائی کی، سچائی کی۔ یسوع مسیح کی پیدائش، مصلوب کیا جانا اور جی اٹھنا، ان تمام عیدوں کے اندر یسوع کی پوری زندگی چلتی ہے۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ میرے لیکچر میں صرف یسوع مسیح کی پیدائش کی بات ہوگی تو پھر ایک ادھورا رہ جائے گا، پھر ایمان ادھورا رہ جائے گا۔ یسوع مسیح جب یہ کہتا ہے راہ، حق اور زندگی میں ہوں، جب یہ تین باتیں کہتا ہے تو اس سے وہ ایک نئی حقیقت لوگوں کو بتا دیتا ہے، اور یہ تین باتیں مرکز کی انجیل کے مطابق وجوہات بنی یسوع مسیح کے مصلوب کیے جانے کی، کہ وہ کلمہ جو لوگوں کو منور کرتا ہے۔ پہلا معجزہ کہ وہ کفرنہوم کے عبادت خانے میں ہے، جسے پاک ترین جگہ، پاک جگہ مانا جا رہا ہے، تو تمہاری پاک جگہ بھی ناپاک ہوگی، وہاں پر ناپاک روح آ جاتی ہے، ناپاک روح آ جاتی ہے، اور اختیار سے اسے نکالتا ہے اور اسے وہاں سے نکالتا ہے اور اسے کہتا ہے یہاں سے چلی جا۔ وہ اعلان کرتی ہے کہ تو خدا کا بیٹا، تجھے ہم سے کیا، خاموش ہے اور یہاں سے چلی جا۔ اور لوگوں نے سوچا یہ کون ہے جو با اختیار تعلیم دیتا ہے؟ انہوں نے سوچنا نظروں میں آ گیا بندہ۔ دوسرا، جب ایک اندھے کو جو بچپن سے اندھا ہے بیٹھا ہوا، میں تیرے گناہ معاف کرتا ہوں، خدا معاف کرتا ہے، تو کہاں سے آ گیا؟ اسے حق بتا دیا، اسے راہ دکھا دی کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، جا، اٹھا اور چلا گیا۔ پھر لازر کے زندہ کیے جانے کا جو معجزہ ہے، اسے
सर्दी है? जब लाजर को जिंदा किए जाने का वाकया मूसा में नजर आता है तो उसके अंदर इंसानों को जिंदगी अता करता है कि वो खुशी, वो नई हकीकत जब इंसानों को बताई जा रही है, वो रोशनी जब इंसानों को हक जब बताया जा रहा है, उन्हें आंखें दी जा रही है कि देख, राह को देख, हक को देख, जिंदगी को देख, इंसान उसे कबूल नहीं करता। और उन्होंने सोचा ये इख्तियार तालीम देता है, हम इसे पकड़ेंगे। दूसरा मौजे में देते हैं और उन्होंने फैसला किया कि हम इसे कत्ल करवाएंगे। और तीसरे पर उन्होंने तहैया कर लिया। तीसरे मौजे पर, मुक़द्दस के तीसरे मौजे के बाद उन्होंने तहैया कर लिया कि हम इसे कत्ल ही करेंगे। कि जब इंसान को रोशनी अता की गई, राह, हक और जिंदगी बताई गई, ये अंधा है तेरे को आंखें देता हूं, राह देख और सीधा चल। जब तुम्हारे पास जिंदगी नहीं है तो मैं तुझे मुर्दों में से जिंदा करके इंसान को जिंदगी देता हूं। कल उठ और दोबारा से नई जिंदगी का तजर्बा कर, उस नई खुशी, नई हकीकत का तजर्बा कर जो देने के लिए मैं खुदा से इंसान बनकर तेरे दरमियान आ गया। इंसान जो दूसरे हैं वो तहैया करते हैं राह, हक और जिंदगी के इन मौजूदात को देखने के बाद कि हम तो इसको कत्ल करेंगे, हम इस रोशनी को कबूल नहीं कर सकते। ये हमारे ईमान, हमारे अकायद, हमारी सोच, हमारी हिकमत से बहुत ऊपर है, हमारी समझ से बाहर की बात है। इसलिए हमें वही सूरज और वहां तक ही रहने दे, वड्डा दिन ही रहने दे, वड्डे दिन की हकीकत उधर नहीं लेके जा। हम भी कई दफा हमारी जिंदगियों में जब यहाँ तक नॉलेज होता है बोलता बस इतना ही काफी है, मैं ज्यादा नहीं चाहता, क्योंकि अगर ज्यादा चाहूंगा पता नहीं मुझसे ज्यादा मांगा भी जाएगा। क्योंकि आज जो दूसरी तलावत है उसके अंदर तकाजा यही है, आज दूसरी तलावत है और यीशु मसीह की इस ईद को मनाने वाले तमाम मसीही मोमिन आज सब उनसे तकाजा यही है कि अगर तुम्हें खुदा ने दिया है बहुत ज्यादा तो तुमसे तवक्को भी बहुत ज्यादा की जाएगी। और यीशु और मुक़द्दस यूहन्ना रसूल अपनी अंजील के आगाज के साथ, इब्तिदा के साथ यीशु मसीह को हर जगह, हर बात में कादिर जाहिर करता है कि ये वो है जिसने नूर दिया, ये वो है जो रोशनी बनकर आया, ये वो कलमा है जिसने सब कुछ तख्लीक किया। लेकिन रोशनी जब इंसानों को अता की गई तो रोशनी को कबूल ना किया गया। इंसानों ने रोशनी को छोड़कर तारीकी में रहना कबूल किया। और हमें बहुत से हमारे, अगर हम माशरती तौर पर साइंटिफिकली देखें तो हम अंधेरे में ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं। जो डरने वाले हैं उनकी बात नहीं कर रहा, मेरे जैसे जो नजर के थोड़े से कमजोर अशखास हैं उन्हें ज्यादा लाइट तंग करती है, अंधेरा उनकी आंखों के लिए सुकून वाली जगह है। ऐसा है या नहीं है? ऐसा है या नहीं है? हम जिनको आंखों का थोड़ा थोड़ा मसला है, कम नजर आता है, धुंधला सा देखते हैं, हमें अंधेरा पसंद है क्योंकि हमारी आंखें सुकून में रहती हैं। और ये जो नूर है ये वो नूर है जो दूसरी हकीकत को जाहिर करता है। तो मैं वैसे ही अंधेरे का पसंद करने वाला शख्स हूं तो बड़ी हकीकत को किस तरह से, ज्यादा रोशनी को किस तरह से कबूल करूंगा। इसलिए यीशु मसीह के मुतल्लिक यूहन्ना रसूल अपनी अंजील के आगाज में उसकी सारी हकीकत, उसकी अब्दियत, उसके इंसान बनकर इंसानों के दरमियान आने, उसके मसलूब किए जाने, उसके जीवने और जीवने के बाद का जो लोगों से तकाजा है कि ये मैं तुमसे चाहता हूं, मैं तुम्हारे लिए इंसान बनकर बना, मैं उस मोहब्बत को जमीन पर ले आया जो अज़ल जब इंसान को तख्लीक किया गया तब उसे अता की गई थी। उसी मोहब्बत के जवाब को तुमसे पाने के लिए तुम्हारे दरमियान इंसान बनकर के आया, तुमने वो मोहब्बत मुझे दे दी है। हमने आज इस ईद के मौका पर अपने खानदानों में, अपनी जिंदगियों में तीन अशखास, तीन किरदार को देखना है। आज की ये ईद तब होगी जब हर वालिद, मैं भी वालिद साहिबान से बात कर रहा हूं, हर वालिद मुक़द्दस यूसुफ को अपनी जिंदगी में इस ईद के मौका पर उसकी मुक़द्दस यूसुफ की फितरत, उसकी खुशी, उसके कबूल करने और उसकी बहादुरी को अपनी खानदान का, अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए कि वो जो बहरान का वक्त है, वो जो मुश्किल वक्त है, वो जो परेशानी का वक्त है, वहां पर वो अपने खानदान के लिए मरियम और बच्चा यीशु के लिए चट्टान बनकर खड़ा होता है। आज ये ईद हर वालिद से तकाजा करती है उसने अपने खानदान के लिए चट्टान बनकर खड़ा होना है, उनकी हिफाजत और मुहाफ़ज़त करनी है। और जो हमारी माएँ हैं, जो बेटियां हैं, बहनें, उन सब के लिए मुक़द्दसा मरियम का किरदार है। ये मुक़द्दसा मरियम फरिश्ता आया सी, देखो आया सी, पक्की गल आया सी, आया था
मुकद्दसा मरियम के पास फरिश्ता आया था और फरिश्ता तालीम सलाम के जवाब देने के बाद सारे के सारे मुकद्दसा मरियम के सवालात के जवाब देने के बाद सारी हकीकत बताने के बाद एलिज़ाबेथ के पास मिलने गई। उसकी बड़ी बहन उसे कहती है कैसे हुआ मेरे खुदा उनकी माँ मेरे पास आई। लेकिन यही मुकद्दसा मरियम जब यूसुफ के साथ जाती है तो कहां पर अपने बेटे को जन्म देती है? कहां पर? अस्तबल में। मैनू पंजाबी च वो लफ्ज दसो जिहड़ी सारियां नू समझ लगे जिथे जानवर होंदे ने। खुरली और वाड़ा वेड़ा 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 फर्क है? वाड़ा वेड़ा कुछ और है। अच्छा वो शहर को मिले, ठीक है। वाड़ा कुरली और अस्तबल मुश्किल है वो। मैं पंजाबी जड़े अपनी सकावत, क्योंकि ये ईद खुदा की ईद है जिसमें खुदा इंसानी सकाफत इंसानी तहजीब के अंदर अपने आप को अपनी मौजूदगी को इंसानों पर जाहिर करता है। यानी कि खुदा आया है इंसान बन के आज भी ये खुदा साडे नाल गल्लां करन दे जो अबरानी से गल्लां करन दे ते हिब्रू से करन दे ते सानू समझ नहीं लगन दे। आज भी अगर खुदा मुतजस्सिद होता है और कलमा हमारे दरमियान रहता है तो हमारी सकाफत और हमारी तहजीब में हमसे बात करता है। तो ये वाड़ा और खुरली और जहां पर जानवरों को रखा जाता है, यहाँ की बात है कि वो मुकद्दसा मरियम जिसे फरिश्ते ने आकर सलाम किया, हुक्म नहीं दिया, पैगाम नहीं दिया, सलाम किया और मुकद्दसा मरियम ने उससे सवालात किए और वो झुक झुक कर उसके सवालात के जवाब देता रहा। फिर जब अपनी बड़ी बहन के पास, अपनी कजन के पास, इस बात के पास जाती है जो बुजुर्ग है, हम वैसे बुजुर्गों से जब मिलते हैं थोड़ा झुक के मिलते हैं, सलाम सलाम जी, थोड़ा सा झुक जाते ना। तो यहाँ पे जो बुजुर्ग है वो बोलती है कि कैसे हुआ कि मेरे खुदा उनकी माँ मेरे पास आई। अब मुकद्दसा मरियम का किरदार हर माँ बेटी और बहन के लिए, जिसे फरिश्ते सलाम कर रहे हैं, जिसे बड़े लोग झुक झुक कर सलाम कह रहे हैं, खुदा की माँ कह रहे हैं, वो आज इसी के साथ कहते ठीक है जानवरों वाली जगह पर भी मैं अपनी औलाद को जन्म देने के लिए तैयार है या नहीं? असी मेकअप या कोई ऐसी छोटी सी जो बात है ना, छोटे से जो काम है, हम उनमें भी अपनी आजिज़ी और हलीमी को जाहिर नहीं करते। बाप के लिए हिफाजत, मुआवजत और माँ का किरदार, बेटी का किरदार, बहन का किरदार हलीमी, फरोख्ती, कबूलियत, मोहब्बत और खुशी को बांटने का किरदार है। और बच्चा यीशु कायनात का बादशाह है और उसकी पैदाइश का ऐलान तमाम चीजें करती हैं, गडरिये, फरिश्ते, वो जानवर भी। शायद हमें उन जानवरों की आवाज और उनकी जुबान नहीं आती, इसलिए हम नहीं समझ सकते कि उन्हें क्या समझ आई होगी। लेकिन तुस ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗਡਰੀ ਹੋਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਂਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਤਾਲੀਮ, ਸਾਰੀ ਮੁਨਾਦੀ, ਸਾਰੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਜਾਂ नहीं? जाते या नहीं जाते? गडरी होते हुए जाते? जाओगे नहीं जाओगे? जाएंगे। खुदा का शुक्र है कि हम जाएंगे, क्योंकि ये ईद ऐलान की ईद है, ये ईद खुशखबरी की ईद है। ये तमाम कायनात की चीजें जो भी खुदा ने यीशु मसीह का तजर्बा करती है वो जाकर दूसरों को बताती है कि मैंने कायनात के बादशाह से मुलाकात की है। और जब हम इस ऐलान को, इस खुशखबरी को दूसरों तक पहुंचाते हैं, जिस तरह से मुकद्दसा मरियम एलिज़ाबेथ के पास गई, एलिज़ाबेथ के कानों के वसीला से यूहन्ना सबाकी ने तमाम खुशी को हासिल किया, गडरियों ने फरिश्तों से पैगाम हासिल करने के बाद यीशु मसीह से मिलने के लिए गए, तो गडरी अकेले तो नहीं गए। हम गडरिये छोड़े, अगर हम वो भेड़ बकरियां भी होते तो अगर यीशु को देखने जाते, अगर उस मुनज्जी का तजर्बा करते, तो जाके जेड़ी दूसरी भेड़ और बकरी से मिलते, उसको जाकर बड़े फख्र से कहते कभी फरिश्ता देखा है? उन्होंने कहना सी नहीं, मैं देखा है। लश्कर पूरा आया सी, उन्होंने ऐलान किया है कि आसमान पर खुदा को जलाल और जमीन पर नेक नियत आदमियों के लिए सलाम थी। उन्होंने फरिश्ते ने मैंने दस्या कि मैं जेड़ा बच्चा सी यीशु जेड़ा कायनात का बादशाह है, मैं उन्हें भी देख के आया। तो बाकी बकरियां ते भेड़ां ते जो भी जानवर ने वो कहेंगे वाह यार तू बड़ा मुबारक है। अगर हमने इस बच्चा यीशु को देखना है, इसका तजर्बा करना है, तो फिर खुशखबरी दूसरों तक पहुंचानी है, इसकी खुशखबरी को बांटने वाले फर्जंद बने। आज भेड़ बकरियां, गडरिये, फरिश्ते, मजूसी, सितारा, आज है कोई से कोई? आज कोई है यहाँ पर?
ہے؟ آج یہ سارا کچھ ہی آپ نے بنا ہے۔ آج عید کا تقاضا تمام کلیسیا سے یہی ہے کہ وہ ستارہ بن کے صحیح راہ دکھائے مجوسیوں کی طرح اپنی جو بادشاہ ہیں، جو بڑے ہیں، لیکن پھر بھی عاجزی کے ساتھ خدا کو قبول کریں کہ یہ ہمارا نجات دہندہ ہے، اور اس کے بعد گڈریوں کی طرح جو سادہ طبیعت ہے اور خدا سے پیغام حاصل کرنے کے بعد چوڑے نہیں ہو جاتے۔ سانو تے چوکے کوئی بڑے بندے بھی چار سلام کریں اسی ہیں جو جانے اکھاں ساڑیاں ہوتے ہوں جانے اسی کہنے نہیں میرے نہ چھوٹے لوگ کی گل نہ کریں، وہ وہاں پر بھی اپنے آپ کو عاجز بناتے ہیں۔ تو یہ عاجزی اور حلیمی، یہ عید عاجزی، حلیمی، قبولیت، خوشخبری، خوشی، ان تمام کی عید ہے۔ آج خدا سے انسان بن کر انسانوں کو انسانیت سکھانے کے لیے آ گیا ہے۔ اگر ہم نے انسانیت سیکھنی ہے تو کرسمس کے اس عید کے موقع پر یہ تمام نشانات، یہ تمام شخصیات جن کا ذکر میں نے آج کے کلام میں کیا، ان سب کی شخصیت پر غور کریں کہ کر کیا رہے خدا کا پیغام پانے کے بعد۔ اور میں 2024 میں کیسے یسوع مسیح کی خوشخبری کو، اگر یسوع کی عید منا رہا ہوں، حقیقی طور پر مجھے یقین اور امید ہے، میرا ایمان ہے کہ یسوع مسیح پیدا ہوا ہے میرے لیے، انسان بنا ہے، تو میں اس کا اقرار کس طرح سے کرتا ہوں، کیونکہ جب میں اقرار کرتا ہوں تبھی فرزند بنوں گا، تبھی میرا نام بائبل مقدس میں آئے گا، تبھی آنے والا زمانہ مجھے یاد کرے گا ہاں وہ ستارہ تھا جس نے گڈریے تھے، وہ بھیڑیں بکریاں تھی، وہ مجوسی تھے۔ اگر ان کے بعد کسی نے اعلان نہیں کیا تو آپ کا ذکر بھی نہیں ہوگا۔ آپ نے اس خوشخبری کو 2024 میں اپنے خاندانوں سے شروع کر کے معاشرے میں بانٹنا ہے، تبھی آپ کو آنے والا وقت یاد رکھے گا۔ اس لیے یوحنا رسول اپنی انجیل بات کرتا تو بیشتر کے زمان اگلے زمانوں کی بھی بات کرتا ہے کہ اگلے زمانوں تم بھی جانو کہ یہ وہی کلمہ ہے جس نے سب کچھ تخلیق کیا، اور یہ وہ کلمہ ہے جو متجسد ہو کر انسانوں کے درمیان آیا۔ اب اگر ہم اس کلمہ کی عید مناتے ہیں تو پھر اس کی گواہی کا فرض ہم سب پر عائد ہوتا ہے کہ ہم ہماری زندگیوں سے اس کلمہ کے متجسد ہونے کے بھید کو دوسروں پر ظاہر کریں، اور ظاہر خوشی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، امن کے ساتھ اور امید کے ساتھ۔ یہ چاروں یاد ہے کیوں میں نے کہے؟ امید، امن، خوشی اور محبت، چار، یہ میں نے کیوں کہے؟ ایڈونٹ اتوار، آمد کے چاروں اتوار میں ان چار نیکیوں، ان چار خصوصیات، ان چار خوبیوں پر ہم نے پورا ہفتہ غور و خوض کیا ہے۔ اگر پھر بھی ہماری زندگیوں کے اندر امن نہیں ہے، امید نہیں ہے، محبت نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، تو پھر اسی کر کی رہے ہیں کہ ہم نے چار اتوار ان نیکیوں پر غور و فکر کرنے کے بعد آج ہم یسوع مسیح کا جنم دن مناتے ہیں، آج اس عید کی تیاری، آج اس عید کو مناتے ہیں، اور یہ ہماری جو تیاری میں امن تھا، سلامتی تھی، محبت تھا اور خوشی تھی، اگر یہ آج میرے پاس نہیں ہے تو پھر شاید وہ چار اتوار اور 4 ہفتے میں نے ضائع کر دیے، کچھ نہیں سوچا، کچھ نہیں دھیان کیا، اور یہ آج کی عید کا مقصد اور مطلب بھی میں نہیں سمجھا۔ آج کا کلام ہم سب کو دعوت دیتا ہے کہ ہم ان چاروں اتواروں کے چاروں مقصد کو یاد رکھیں، اور آج کی عید کے موقع پر اپنے خاندانوں میں، اپنی زندگیوں میں خداوند یسوع مسیح کی خوشی کو محسوس کریں، اور پھر دوسروں تک خوشی پہنچانے والے بن سکیں۔ خدا ہم سب کو ایسا کرنے کی توفیق اور برکت عطا کرے۔ آئے ہم سب کھڑے ہو کر اپنے ایمان کا اقرار کریں، رسولوں کا عقیدہ۔ ہم اپنی التجائیں اور منتیں خداوند کے حضور پیش کریں، خدا باپ کا شکر ادا کریں، اپنے آپ کے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے، اپنے والدین، بہن بھائیوں، اپنے تمام رشتہ داروں، پوری کلیسیا کے لیے۔ ایک قدوس باپ نے ہم سب کو یہ موقع اور برکت اور فضل عطا کیا کہ ہم 2024 میں
اس یسوع مسیح کی پیدائش کی عید کو منا سکیں، اور خدا نے ہم سب کو زندگی اور برکات عطا کر رکھی۔ ہم ان تمام باتوں کے لیے خدا کا شکر ادا کریں۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں، دعا بھی کریں اپنے تمام مسیح گھرانوں کے لیے کہ قدس باپ آج کی یہ عید ہر ایک مسیحی گھرانے میں اپنی محبت، سلامتی، خوشی اور قبولیت کی روح کو اجاگر کرے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں، دعا بھی کریں ان تمام مسیحی گھرانوں کے لیے، ان تمام اشخاص کے لیے جو کسی بھی طرح کسی بھی پریشانی، لڑائی جھگڑے، حسد کی وجہ سے اپنے ہی عزیز و اقارب سے دور ہیں، کہ قدس باپ آج کی یہ عید ہم سب میں محبت اور سلامتی کو قائم کرے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں، دعا بھی کریں ان تمام اشخاص، ان تمام مسیحی گھرانوں کے لیے جو اپنی شکر گزاریاں خدا کے حضور پیش کرتے ہیں، اور خاص طور پر سلیمان بشیر، ہارون گلزار، حمید دلاور، حمید اللہ، عمیر یونس، ایوب مسیح، ارشاد پرویز، اقبال بشیر، عرفان بشیر، اقبال برکت، روبینہ فارس، ماسٹر یونس نقاش، ارسلان مشیل، مبارک امانت، آصف رحمت، سرینا یونس، منور عنایت اور ان کے خاندانوں کے لیے ایک قدس باپ ان تمام بچوں کی شکر گزاریوں کو قبول فرمائے اور ان کے خاندانوں میں اپنی محبت، سلامتی اور خوشی کو ہمیشہ قائم رکھے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں، دعا بھی کریں تمام بیماروں کے لیے، خاص طور پر حسن، راجپوت اور سگرا، رخسانہ اور انتلی اقبال کے لیے ایک قدس باپ ان تمام کو شفا عطا کرے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں، دعا بھی کریں ان تمام اشخاص کے لیے جو آج بھی اپنی زندگی میں بہت سی مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا کرتے ہیں، کہ یسوع مسیح جو کلمہ متجسد ہوا اور ہمارے درمیان آیا، ان تمام کی زندگیوں میں اپنے ہونے کو ظاہر کرے۔ بالخصوص سیما اسحاق، اختر نور، ایرک ولسن، سنوبر کامران اور عامر پرویز کے قدوس باپ ان کی تمام مشکلات میں اپنی برکت اور فضل کو ظاہر کرے تاکہ ہمیشہ تیرے شکر گزار رہیں۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ اپنی التجائیں اور منتیں خدا ان کے حضور پیش کریں۔ دعا بھی کریں تمام مرحوم ایمانداروں کے لیے۔ اب چند دیر کی خاموشی میں ہم اپنے ان تمام دوست، رشتہ دار، جاننے والے لوگوں کو اپنے دلوں میں یاد کریں جو 2023 کرسمس میں ہمارے ساتھ تھے، لیکن 2024 میں وہ ہمارے ساتھ نہیں، لیکن خدا کی بادشاہی میں موجود ہیں۔ خاص طور پر دعا بھی کریں بشیر سالم، لال گل، جاوید لال، شریفہ لال، طارق بھوٹا، فقیرہ عزیز، نصیرہ بھوٹا، صادق نور، عالیہ ولسن، منصور کرم، منشا چراغ، پرویز لطیف، بشیر مہر، عابد اقبال، سردار گلاب جلال، صدیق حیات، رضیہ نشان، ممتاز مشتاق، سائن طارق، کمال اجاگر، فاطمہ کمال، نسرین جوزف، پروین بھوٹا، آصف بھوٹا، سلیم تارا، تارا اللہ رکھا، فرزانہ بی بی، عنایت بہادر، منشا عنایت اور جاوید منشا، اور ان تمام اشخاص، دوستوں اور اقارب کے لیے انہیں ہم نے ہمارے دلوں میں یاد کیا کہ قدوس باپ ان تمام کو اپنی بادشاہی میں قبول فرما اور ان تمام کے رشتہ داروں کو تسلی اور تشفی عطا کر۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا، ہماری زندگی کے سرچشمے میں جو دعائیں تیری کلیسیا ایمان اور استقلال سے تیرے حضور پیش کرتی ہے، اور جو دعائیں ہمارے دلوں میں ہیں، تو نے سن اور قبول فرما اور بخش دے کہ ان کا اثر ہماری زندگیوں تک پہنچے، مسیح ہمارے خدا ان کے وسیلہ سے، آمین۔ جلدی سے آیا دیکھو مریم کا پیارا
عزیزو دعا کریں کہ ہماری یہ قربانی خدا قادر مطلق باپ کے حضور میں مقبول ہو. قربانی کو آپ کے ہاتھوں سے اپنے نام کی بڑائی کے لیے اور ہمارے رنگت کی ساری کلیسیا کے فائدے کے لیے منظور فرمائیں. اے خدا، آج کی عظیم الشان عید کے موقع پر ہماری قربانی قبول فرما. اس کے ذریعے ہمارے تجھ سے پھر ملنے کے لیے پورا کفارہ ادا ہوا. ہم اسے تیرے حکم کے مطابق اپنی الہی عبادت کا سب سے بڑا اور ضروری عمل تسلیم کرتے ہیں. برائے کرم یہ حقیقت ہمارے دل میں مستقل طور پر بٹھا دے. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے خداوند آپ کے ساتھ ہو. ہم خدا کی طرف دھیان لگائیں. ہم خداوند اپنے خدا کا شکر کریں. یہ واقع واجب اور نہایت مناسب ہے قدوس باپ کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ تیرا شکر ادا کریں. تیرے کلمہ کے انسان بننے پر ہماری باطن تیرے نور کی نئی چمک سے منور ہوا تاکہ ہم اسے ظاہری صورت میں دیکھ کر خدا جانیں اور آپ میں غیر کی محبت کی طرف راغب ہوں. اس لیے ہم فرشتوں اور آسمان کے تمام باشندوں کے ساتھ مل کر یہ کہتے ہوئے تیری حمد و ثنا کرتے ہیں. اے مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے. تو پاک اور ہر ایک پاک چیز تجھی سے آتی ہے. ہماری دعائیں قبول کر، پاک روح کو بھیج تاکہ یہ نذرائیں پاک اور متبرک ہوں اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون بنیں. اس نے دودھ کھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی. اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی، تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا.
इसी तरह उसने खाने के बाद मह का प्याला पी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया, तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अपनी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद। बस बाप हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आजिज़ी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे के मसीह का बदन और खून लेकर रूहुल कुद्दूस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा अपनी कलीसिया को याद कर और साथ के हमारे रूहानी बाप पोप फ्रांसिस, हमारे बिशप सैमसन, बिशप मैक्स सेमेरेटुस और अपने सब खातों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे कामिल मोहब्बत अता फरमा। अपने उन तमाम बंदों और बंदियों को याद कर जो गुज़श्ता साल 2023 में तेरी ईद मनाते रहे और इस साल तेरी बादशाही में बख्श दे कि वो जिस तरह मौत में तेरे बेटे के साथ थे इसी तरह जीवते में भी उसी के साथ रहें। हमारे उन भाइयों और बहनों पर भी नजर कर जो जीवते की उम्मीद रखते हुए सो गए। नीज तमाम मरहूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर ताकि खुदा की पाक मां हमारी मरियम, हजरत यूसुफ, उनके निहायत पाक शौहर, मुबारक रसूलों और उन सब मुकद्दसों के साथ जिस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हमद व सना कर सकें। उसी के जरिए, उसी के साथ और उसी में इश्काल मुतले खुदा बाप को रूहुल कुद्दूस की बहादानियत में कामिल इज्जत और ताज़ीम शायान हमेशा से हमेशा तक आमीन। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज़ रोटी आज हमें दे और उसका हमें रज़ा को बख्श, तू हमारा रज़ा बख्श, हमें नाम लेना पड़े, बुराई से बचा। ऐ खुदा तुझसे मिन्नत करते हैं, सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आजाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदावंद यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उसे वो सलामती और इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदावंद की सलामती हर वक्त आपके साथ हो, आपके साथ भी। हम एक दूसरे की सलामती चाहें। ऐ खुदा के बर्रे, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे
یہ ہے خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے. مبارک ہم سب جو اس بڑے کی ضیافت میں بلائے گئے. زمین کی تمام حدود نے ہمارے خدا کی نجات دیکھی ہے. ہم دعا کریں. اے رحیم اور کریم خدا، ہدایت عطا کر کے دنیا کا نجات دہندہ آج پیدا ہو کر جس طرح ہماری بحالی کا بانی ہوا اسی طرح ہمیں بقا دلائے، تاکہ وہاں دائمی سعادت ہمارے حصے میں ہو، جہاں وہ تیرے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے. آپ کے لیے ایک اناؤنسمنٹ، ایک اعلان. 31 دسمبر رات کی عبادت رات کو ہوگی 11:30 پر. ٹھیک ہے، 31 دسمبر رات کو عبادت 11:30 بجے ہوگی، اور 1 جنوری 1 جنوری کو صبح میں عبادت 9:30 بجے ہوگی. اسی کے ساتھ فادر شبیر، فادر عادل احمد، تمام ہمارے ماسٹر صاحبان، بردر صاحبان، ہم سب کی جانب سے آپ تمام کو 10 نمبر کی کلیسیا کو عید میلاد المسیح بہت بہت مبارک ہو. میں ان دنوں میں انتہائی کے وقتوں میں اس چرچ کے نزدیک سے کئی دفعہ گزرتا رہا. کئی دفعہ ایسے اشخاص جو براہ راست نظر آتے ہیں کام کرتے ہوئے، کچھ ایسے اشخاص جو پس پردہ کام کرتے ہیں، کچھ ایسے اشخاص جو دعا کر کے اس پروگرام کے لیے، اس عید کو اچھے سے منانے کے لیے ماحول مہیا کرتے ہیں. ہم ان تمام اشخاص کے لیے، میں ان تمام اشخاص کا، ان تمام لوگوں کا، تمام خاندانوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی اس تمام برکت اور فضل جو خدا نے آپ کو عطا کیا اسی کو کارآمد استعمال کرتے ہوئے اس چرچ کو اچھے سے سجایا تاکہ ہم اچھے سے روحانی طور پر اس عید کو منا سکے. تو آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. آئے ہم سب اپنے آپ کو برکت کے لیے تیار کریں. خدا تعالیٰ اپنی انتہائی نیکی سے اپنے بیٹے کے انسان بننے کے ذریعے دنیا کی تاریکی کو دور کرے اور اس کی جلالی پیدائش سے آج کا دن نور کر کے آپ کی خطاکاری کو ظلمت سے ہٹائے اور آپ کے دلوں کو نیکوکاری کی روشنی سے منور کرے. آمین. جس طرح اس نے فرشتے کی معرفت اپنے بیٹے کی نجات بخش پیدائش کی شادمانی گڈریوں پر ظاہر کرنا چاہیے، اور اسی طرح آپ کو باطنی مسرت سے معمور کرے اور آپ کو اس خوشخبری کے مبشر بنا دے. آمین. اور آپ کو اپنے بیٹے کے انسان بننے کے ذریعے زمین کی چیزیں آسمان کی چیزوں سے ملا کر آپ کو اپنی سلامتی اور نیکی کی بھرپوری عطا فرمائے اور جلالی کلیسیا کے ہم نوا ٹھہرائے. آمین. اور قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت آپ سب پر نازل ہو اور ہمیشہ تک قائم رہے. آمین. عبادت ہو چکی، خوشی اور سلامتی سے جائیں.